नाज़रीन, आप देख रहे हैं मास्टर टीवी। मैं हूं अयाज मोरस और आप जानते हैं कि हम अपने प्रोग्रामों में आपको मुख्तलिफ लोगों से मिलवाते हैं। आज हमारे साथ एक ऐसी ही शख्सियत है जिन्होंने बिल्कुल ग्रास रूट लेवल से काम किया, अपने बिज़नेस में ग्रो किया और आज एक अच्छा बिज़नेस रन कर रहे हैं। आज उनकी ज़िंदगी की कहानी हम उनसे सुनेंगे। हमारे साथ जनाब अनवर सलीम साहब जब मौजूद हैं, आप उनसे गुफ्तगू करेंगे और फेथ इंटरप्राइज़र उनकी जो बिज़नेस है उसके हवाले से उनकी सक्सेस स्टोरी और उनकी ज़िंदगी की बातें उनसे पूछेंगे। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया और आज हमारे साथ गुफ्तगू कर रहे हैं। थैंक यू सो मच। थैंक यू। मुझे ये बताइएगा कि आपकी ज़िंदगी की कहानी का आगाज़ कैसे हुआ, कहाँ से आपने तालीम हासिल की और कितनी तालीम हासिल की? मैं जो बाय बर्थ है मेरी वो सियालकोट क्रिश्चियन टाउन से है। सही। तो आपको पता है कि सियालकोट जो है ना तालीमी लिहाज से ये कहना चाहिए कि पूरा सूबा ही पूरा माला माल है कि तालीम के उससे कि वहाँ कॉलेज भी हैं, स्कूल भी हैं, यूनिवर्सिटी भी हैं, यहाँ तक कि इलामा इकबाल भी बिल्कुल जिस स्कूल से पढ़े हैं उसमें मैं भी पढ़ा हूँ। बल्कि सुबह मैं वहाँ वो भी लेता था, क्या नाम है, सर्विस जो सुबह होती है, सही, असेंबली वो भी मैं लेता था। ये है स्कॉच मिशन हाई स्कूल, सही, कनक मंडी, सही, सियालकोट बाजार में स्कॉच मिशन हाई स्कूल है, सही, वहाँ पढ़ते थे। तो वहाँ मैं भी पढ़ता रहा हूँ, सही, वहाँ से मैंने तालीम है। लेकिन इब्तदाई तालीम मैंने हैंटरपुर प्राइमरी स्कूल से की है। ये कोई अंग्रेज़ थे जिनका नाम हैंटर था, सही, उनके नाम से स्कूल था। तो यहाँ से पहले इब्तदाई तालीम हासिल की। फिर मैं CTI स्कूल, ये CTI स्कूल क्रिश्चियन बहुत बखूबी जानते कि CTI स्कूल से बहुत बड़े बड़े लोग वहाँ से तालीम हासिल करके निकले। लेकिन उसके आई थिंक 7th में जब मैं था तो फिर हम लोग स्कॉच मिशन हाई स्कूल नारोवाल, सही, बोर्डिंग में चले गए क्योंकि मेरी वालदा नहीं थी, वालदा की डेथ हो गई। तो फिर हम 3 जो भाई हैं वो हम वहाँ चले गए। लेकिन जो मेरी दोनों बहनें हैं वो भी नारोवाल मिशनरी स्कूल में चली गई। तो हम ऑलमोस्ट यानी कि आप समझे कि हम हॉस्टल में पढ़े हैं। सही। और वहाँ से हमने फिर तालीम मैट्रिक किया। सही। और 73 में मैंने मैट्रिक किया। सही। और 1974 में मैं कराची आ गया। ठीक है, मैं आपको इब्तदाई बात बताऊं कि जो मसीही लोग हैं, सही, हमने अपनी ज़िंदगी को 5 शोबा में, सही, या उसमें प्रोफेशन में हमने महदूद रखा हुआ है। एग्जैक्टली। मास्टर, सही, पास्टर, सही, बहुत ज़्यादा पढ़ गए, प्रोफेसर, लेबॉरेटरी टेक्नीशियन, सही, और मेलर्स, सही। मैंने इन सारी चीज़ों को कंडेम किया है। सही। जब मैं कराची आया तो मैंने यहाँ रॉयल स्टेट के नाम से सिंधी मौसम दफ्तर था। सही। तो उनके जो ओनर थे उनका नाम था इकबाल यूसुफ। सही। और रॉयल स्टेट उसका नाम था जहाँ वो। तो मैंने इब्तदाई जो आते ही मैंने रियल स्टेट में मैंने कदम रखा। सही। तो जब मैं उनके पास पहुँचा, जब यहाँ आया हूँ तो बड़ी मुश्किल से मेरे को कुछ साल के बाद मैं यहाँ पहुँचा। पहले मैं रोड़ी रुक गया, वहाँ मेरी मदर की बहन है, उधर रुक गया। फिर उसके बाद मैं शेर शाह आ गया अपने चचा के यहाँ, फिर वहाँ रुका रहा, मुझे कोई वहाँ नहीं लेके गया। फिर एक दिन मैंने खुद ही, एक दिन चचा मेरे कहने लगे कि चलो मैं तुझे वहाँ लेके चलता हूँ। 2 बसें बदलनी पड़ती हैं, एक बस शेरशाह से रीगल आती थी, सही, रीगल से दूसरी बस जो ना वो फिर सोसाइटी जाती थी। जब हम रीगल पहुँचे तो ऑलमोस्ट 7:30 बज चुके थे। सही। तो कहने लगे नहीं, सलीम मन देर हो गया था, जो आज रहने देते हैं, फिर कभी चलेंगे। फिर वो टाइम नहीं आया। एक दिन फिर मैंने खुद ही अपने दिल को मजबूत किया। मैं कि कब तक मैं दूसरों के साथ रास्ते तलाश करता रहूँगा, मुझे अपनी मदद आप करनी है। क्योंकि आप देखिए, अगर आपके पास कार्ड के ऊपर न्यूयॉर्क का एड्रेस लिख दे, सही, स्ट्रीट नंबर लिख दे तो आप पहुंच जाएंगे। बिल्कुल सही। ये थोड़ा कि नहीं पहुंच सकते, दुनिया में कहीं पहुंच सकते। मैंने भी बोला कि नहीं, मैं आज जाऊंगा। और मैं खुद मैंने रीगल से आगे दूसरी बस बदली,
اور یہ اس میں بھی اب بڑا مذائقہ خیز میں کیا بات وہ ہے صحیح. کہ میں نرسری جا کے اترا, صحیح نرسری سے پیدل میں تارک روڈ گیا, صحیح لبرٹی سے لبرٹی چوک ہے وہاں صحیح. سے انہوں نے مجھے بتایا کہ واپس اسی روڈ سے آپ جائیں, آگے قبرستان آئے گا, صحیح. قبرستان کے آگے 4 گھر ہیں, زگ زیگ ایک روڈ ہے وہ اندر جائے گا, صحیح پھر اس کے آگے آپ ٹرن کریں گے تو پھر سندھی موسم ہے, تو کارز اینڈ کارز کا شو روم ہے, صحیح. اس گلی میں آپ کو صحیح. RCD ہوٹل ہے, اس کے پیچھے آپ کو رائل اسٹیٹ ملے گی. صحیح جب میں وہاں پہنچا تو وہاں مسٹر خاور ہیں, وہ مجھے ملے, تو میں ان کو بتایا کہ میں سیالکوٹ سے آیا ہوں, ڈسکٹ سے آیا ہوں, تو میں اقبال صاحب سے ملنا چاہتا ہوں. انہوں نے پہلے تو اقبال صاحب کو رنگ کیا, وقار بلڈنگ میں وہ رہتے تھے, تو انہوں نے کہا کہ بچے کو ادھر ہی لے کے آ جائے. میں جب ان کے گھر گیا تو میں نے وہ لیٹر نکال کے ان کو دیا جو ان کی کسی رشتہ دار نے دیا تھا جو میرے والد کی کلیسیا میں تھے, صحیح ممبر تھے. صحیح تو انہوں نے بولا ہمارا بیٹا گیا تھا تو اس کی وہاں ڈیتھ ہوگی, تبھی ان کو دوسرے بچے کی ضرورت ہے. جب میں ان کے پاس گھر گیا تو آلموسٹ ٹائم تو سال بھر کے نزدیک ہو گیا ہوا تھا. صحیح انہوں نے لیٹر کو پڑھ کے اپنی سسٹر ان کو دکھایا. اب ان کو مطلب کہ بچہ بھی آ گیا ہے تو لیٹر بھی لے کے آیا ہے, تو انہوں نے میری مجبوری خریدی. صحیح انہوں نے کہا کہ ویسے تو ہمیں بچی کی ضرورت نہیں, لیکن اگر آپ ہمارے پاس کام کریں گے تو ہم آپ کو 100 روپیز دیں گے. صحیح آپ سوچئے کہ جب انہوں نے 100 روپیز کہا نا تو میری آنکھوں میں آنسو تھے. صحیح میری خوشی کی کوئی انتہا نہیں تھی, صحیح کیونکہ میں نے یہ سوچا کہ جب میں انٹر ہوں گا تو پھر تو میں کام سیکھوں گا, صحیح جب میں کہیں داخل نہیں ہوں گا تو کام کیسے سیکھوں گا. بالکل صحیح. اگر مجھے کو اپنے آفس میں آنے نہیں دے گا تو مجھے کیا پتہ کہ ان کا آفس وے آف ٹاکنگ کیا, وے بزنس کا طریقہ کار کیا ہے. کیا بزنس ان کا ہے. ٹھیک ہے, تو میں بہت خوش ہوا. بے شک کوئی 100 روپے کوئی معنی نہیں رکھتے تھے, کیونکہ شیر شاہ سے ریگل تک, ریگل سے سوسائٹی تک, یعنی آپ سمجھیں کہ 30 ان وقت میں, یہ 1974 کی بات کر رہا ہوں, صحیح اس وقت میں 30 روپے میرا کرایہ آنے جانے کا پورے مہینے کا لگتا تھا. صحیح 60 روپیز میں اپنی چاچی کو کھانے کا دیتا تھا, صحیح اور مجھے کتنے پیسے بچے؟ 10 روپے 10 روپے مجھے بچے. صحیح. اور صبح کا کھانا کھایا ہوا میں رات کو کئی دفعہ 10 ساڑھے 10 بجے واپس شیر شاہ جاتا تھا 2 بس سے بدل کے. تو اس طرح میری زندگی کا جو نا بگننگ ہوئی. صحیح اور آپ سمجھے کہ میں وہاں کو آفیسر نہیں لگا تھا, صحیح مجھے انہوں نے آفس بوائے رکھا تھا صحیح کہ ہم تجھے کام بھی جلدی جلدی سکھائیں گے, اور آپ جو نا یہ صبح آفس بھی آ کے کھولا کریں تاکہ آپ ایتھکس سیکھ سکیں کہ کیسے بزنس میں وے آف ٹاکنگ ہماری کیا ہوتی ہے, ہم کیسے بات کرتے ہیں کیا. ٹھیک ہے, کیونکہ ہر بزنس کی الگ الگ وہ ہوتا ہے جو بات ہم کرتے ہیں کلائنٹ سے جو بات کرتے ہیں. صحیح. تو اس طرح میری زندگی کا آغاز ہوا. لیکن میں ایک بات جو میں نے خیز بات کہہ رہا تھا کہ بڑا وہ نرسری پہ میں اترتا تھا, پتہ کتنے مہینے نرسری پہ اتر کے. نرسری کہاں ہے؟ سندھی مسلم کا, سندھی مسلم گورا قبرستان کے پاس ہے. صحیح وہاں سے پیدل جو نا میں واپس گورا قبرستان پہ آتا تھا. مجھے پہلے ہی روڈ ہے, وہاں میرا دفتر تھا. تو ایک دن جس لڑکے کو انہوں نے, میرے اوپر ایک لڑکا تھا اس نام تھا اسلام, صحیح تو انہوں نے بولا کہ اس بچے کو میرے اوپر انہوں نے لگایا کہ اس کو جلدی سے جلدی کام سکھانا ہے. تو ایک دن میں نے اس کو بولا کہ میں ابھی نرسری جاؤں گا, وہاں سے بس لوں گا. تو کہنے لگا آپ اتنی دور جاتے ہیں, کیوں جاتے ہیں؟ وہ مجھے تھوڑا سا آگے کر کے تو اس نے دکھایا جو اسٹریٹ تھی اس سے سامنے کھڑی کر کے بولا کہ وہ سامنے بس کھڑی ہے, وہ گورا قبرستان کے سامنے. تو آپ سیدھے وہاں کیوں نہیں چلے جاتے, وہاں سے بس لے لیا کریں. تو آپ سوچیں کہ کتنے مہینے میں وہ نرسری جایا کرتا تھا, نرسری سے سندھی مسلم آیا کرتا تھا. تو یہ ایک بڑی عجیب سی بات تھی. تو وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں سیکھتے ہیں. میں ایک اور بات جاتا ہوں, لوگ سمجھتے ہیں, کئی دفعہ سمجھتے ہیں کہ ہم بہت ہوشیار ہیں, ہم بہت چلاک ہیں, لیکن دنیا میں جب انسان نکلتا ہے تو پھر اس کو پتہ چلتا ہے کہ ہم تو کنویں کے مینڈک تھے, ہم تو کہیں بھی کچھ بھی نہیں ہیں. ٹھیک ہے, لیکن جب دنیا میں نکلتے ہیں, جب آپ کو تپھیڑے لگتے ہیں, دنیا کی نفرت آپ برداشت کرتے ہیں, دنیا کے جو نا کیا کہنا چاہیے کہ میں بہت, کیونکہ میں سادہ
फैमिली से आया था, صحیح सादा जगह से आया था, सादा मेरा ज़हन था, सादा मेरी सोच थी, तो मैं दूसरे पे बहुत ट्रस्ट करता था। मेरे मालिक जब अच्छा फिर मैं यहाँ से दोबारा वापस वहीं आता हूँ, उसके बाद ये हो कि वो मैंने जल्दी जल्दी काम सीखना शुरू कर दिया। صحیح मैंने 3 महीने शायद तनख्वाह ली होगी, उसके बाद भी मैंने तनख्वाह नहीं ली, बल्कि बीच में उन्होंने तनख्वाह मेरी बढ़ा दी। उन्होंने बोला कि आपके हम तनख्वाह 150 रुपये कर देते हैं। صحیح तो 2 पार्टनर से ने ये 75 रुपये एक मुझे देता था, 75 रुपये, लेकिन जो पार्टनर था पहला वाला वो 25 रुपये नहीं देता था, सही। लेकिन वो कहता था कि तू उसको कहना कि मैं 25 रुपये 75 रुपये ये देते हैं, लेकिन वो देते 75 रुपये, वो 50 देते थे, सही। लेकिन 75 में इधर से लेता तो 125 रुपये में इतना आते इस तरह। लेकिन 3 महीने के बाद फिर खुदा ने रानवे के ऊपर मुझे लेके आया, फिर खुदा ने चाहा तो फिर मैं जिस तरह कहना चाहिए कि परिंदे का बच्चा पार निकल आते तो फिर वो पिंजरे से बाहर गिर जाता है, फिर वो उड़ना शुरू कर देता है। तो खुदा का शुक्र है कि फिर खुदा ने मुझे पर लगाए और खुदा ने आगे मुझे बढ़ाया। और मैं आपको एक और बात बड़ी अजीब सी बताता हूँ, आजकल लोग मेहनत नहीं करते, मैं उनको बताता हूँ कि मैंने कैसे मेहनत की है। मेरी जेब में कापी होती थी, صحیح बॉल पॉइंट होता था, मैं सिंधी मुस्लिम से पैदल चलता था। صحیح यानी आप सोचिए कि कौन सी सोसाइटी जिसको मैं नहीं जानता, हर सोसाइटी की एक एक गली को मैं जानता हूँ, एक एक दरवाजे को गेट को जानता हूँ। यानी पैदल मैं निकलता था गर्मी में, मैं सब सोसाइटी में होता हुआ दिल्ली मर्केंटाइल सोसाइटी, कराची मेमन सोसाइटी, फारान सोसाइटी, यानी CPN बरार सोसाइटी, मोहम्मद अली सोसाइटी, सबके बीच में से गुजरता हुआ PCHS ब्लॉक 2 सब गुजर के मैं कारसाज रोड के ऊपर जाके, जहाँ पीतल का पंखा लगा हुआ है सही। नेवी वालों का, सही। वहाँ जाके मैं सांस लेता था। मैं पूरी अपनी वो बनाता था जो ना डायरी के अंदर वो, उसके बाद वहाँ से फिर पैदल वापस आता था, फिर वो आके पूरे अपने रजिस्टर के ऊपर पूरी वो जी उसकी समरी लिखता था जो ना वो। صحیح तो इस तरह मैं मेहनत करता था। और दुनिया में मैंने बहुत नशेब व फराज देखे हैं। صحیح मुझे शेर शाह से मेरे चचा सका चाचा ने चची ने निकाल दिया, मैं फुटपाथों पे भी सोया हूँ और रोया भी बहुत हूँ। मैं बच्चों को, जो यंग बच्चों को बताना चाहता हूँ صحیح कि मैं जब कराची आया था तो मेरे वालिद ने मुझे कोई पे ऑर्डर नहीं दिया था सही, कि वहाँ कि जाके तो बिजनेस शुरू कर लेना। सही मैं एक टूटा हुआ टैची के साथ आया था, ठीक है, सही उसके ऊपर भी कपड़ा चढ़ा हुआ था। मैं खुदा से जैसे गुफ्तगू करते हैं, मैं खुदा से गुफ्तगू करता था। खुदाउन शेरशाह के लोगों ने मेरी हकारत की है, صحیح तू मुझे बरकत देगा तो मैं दोबारा शेरशाह में आऊँगा। صحیح खुदाउन मैं पंजाब से आया हूँ, जब तू बरकत देगा तो वापस फिर मैं पंजाब जाऊँगा। صحیح मैं एक बात आपको कहना चाहता हूँ, आप कभी ना बोले कि खुदाउन मैं तेरा हाथ पकड़ लूँ। صحیح मैंने खुदाउन को बोला था कि तू मेरा हाथ पकड़ ले, क्योंकि अगर तू मेरा हाथ पकड़ लेगा तो फिर मैं छुड़ा नहीं सकता। صحیح अगर मैं तेरा हाथ पकड़ लूँगा तो जबरदस्ती मैं छुड़ा के दुनिया में चला जाऊँगा, फिर आके पकड़ लूँगा माफ़ी मांग के। नहीं, मैं कह खुदाउन तू मेरा हाथ पकड़ ले, अगर तू मुझे बरकत नहीं देगा, पीछे पंजाब से मैं कराची आ गई रोड के ऊपर, बिल्कुल अब आगे समुंदर है, अगर तू मुझे बरकत नहीं देगा तो मैं समुद्र में खुदकशी कर दूँगा। खुदा ने इसी जगह मुझे बरकत दी। मुझे याद है मैं 74 गार्डन में जाता था तो मैं ऊंची जगह पे जाके खड़ा होता था कि शायद को मेरा जानने वाला मिल जाए, क्योंकि यहाँ कोई ऐसा शख्स नहीं था जिसके पास शाम को जाके मैं चाय पी सकूँ, सही उसके पास जाके अपने दिल की बात कर कसक सकूं। बयान कर सकूँ। तो वो भी एक रोना था, एक अजियत थी कि आप इस इतने बड़े शहर में आपको जानने वाला ही नहीं जानने कोई। वाले में से तो ये सब बातों से गुजर के खुदा ने मेरा हाथ पकड़ा और आज तक खुदा ने मेरा हाथ पकड़ा हुआ है। और मेरा जब मैं महमूदा में 5 नंबर पे रहता था बैचलर, मेरी दौड़ दफ्तर घर दफ्तर घर दफ्तर घर, मैं 6-7 साल में पैदल जो ना गोरा कब्रिस्तान सिंधी मुस्लिम में गोल्डन स्टेट के ऊपर मैं पैदल आता था। सही तो खुदा का शुक्र है मैं इतना खुददार हूँ
کہ میں کبھی کسی کی سائیکل آج تک میں نے لے کر نہیں چلائی. میں 4 سال شو روم میں جس میں کام کرتا اس میں گاڑیوں کا شو روم بھی تھا. میں نے کبھی نہیں بولا مجھے چابی دو, میں دوپہر کا کھانا گھر سے کھا کے آتا ہوں. خود میں کو خدا ہوں جب تو دے گا تو تب میں چلاؤں گا. تو خدا کا شکر ہے کہ خدا نے مجھے خوددار بنایا ہے, میں خوددار ہوں. جب میں نے اپنی گاڑی لی تو اپنی گاڑی چلائی, تو خدا کا شکر ہے کہ خدا نے میری. میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا کہ جب میں 100 روپے 125 روپے کے اوپر کام کرتا تھا تو میں جب بوری بازار سے گزر کے شیر شاہ جاتا تھا اس وقت بھی میں سوچتا تھا کہ میری جب شادی ہوگی میں اپنی بیوی کو بہت خوش رکھوں گا, میں اس کو ساڑیاں دلانے کے لیے لایا کروں گا, میں اس کو سونا دلانے کے لیے لایا کروں. لیکن کیونکہ میرے خواب بہت اونچے تھے. جو برائٹ سوچتا ہے اس کے لیے برائٹ ہوتا ہے, جو ڈارک سوچتا ہے اس کے لیے ڈارک ہوتا ہے. اس لیے ہمیشہ آپ برائٹ سوچیں, کیونکہ ہر انسان کے فرشتے ہوتے ہیں جو آپ کی مایوسی کی خبر بھی اوپر لے کے جاتے ہیں اور آپ کی خوشی کی خبر بھی اوپر لے کے جاتے ہیں. آپ اپنے سفید کاغذ پہ لکھ لیں. اگر آپ لکھیں گے کہ میں سائیکل نہیں لے سکتا تو آپ ساری زندگی سائیکل نہیں لے سکتے. اگر آپ کہیں کہ میں مرسیڈیز لوں گا خدا آپ کو مرسیڈیز دے گا. یہ میں آپ کو پوری شرط کے ساتھ کہتا ہوں. خداوند آپ کو برکت دے. صحیح, تھینک یو بس اگین, بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے شیئر کیا. میں چاہوں گا کہ آپ اپنی زندگی کے آپ کے کیونکہ تجربات ہیں بہت دفعہ جو آپ نے بتایا بڑے تلخ تجربات بھی تھے, اکثر مایوسی بھی ہوتی. بہت سارے لوگ آپ جس طرح کی آپ صورتحال سے گزرے اس طرح کی صورتحال سے گزرتے مایوس ہو جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ شاید ان کی زندگی میں اچھے دن نہیں ہیں. تو کیا چیز تھی جو آپ کو موٹیویٹ کرتی رہتی تھی, جو آپ کو متحرک کرتی تھی کہ آپ نے اپنی زندگی کو ایک اچھی زندگی بنانا ہے اور آپ نے ایک اچھی زندگی گزارنی ہے؟ بہت سارے نوجوان ہیں جو آج دیکھتے ہیں محنت کرتے ہیں, تھوڑی دیر کوشش کرتے ہیں اور جب ان کو ان کی ڈیزائر کا رزلٹ نہیں ملتا تو وہ محنت کرنا چھوڑ دیتے ہیں, مایوس ہو جاتے ہیں. آپ اپنی زندگی سے کیسے انہیں جو ہے وہ متحرک کریں گے یا کیا پیغام دیں گے کہ وہ اپنی زندگی میں دیکھیں اس چیز کو؟ میں آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جو بھی کام کریں اس کو چھوڑیں نہیں. صحیح, خدا اس کا اجر آپ کو ضرور دے گا. صحیح, خدا اپنا آسمان کھولے گا اور آپ کو ضرور جو نا وہ آپشن دے گا کہ آپ اس میں ترقی کریں. اگر آپ نہیں ترقی کرتے وہ پھر آپ کی اپنے وہ ہے, لیکن آپ اس سے فائدہ اٹھائیں. خدا آپ کو برکت ضرور دے گا اسی کام میں. آپ اس کو پکڑے رکھیں اور خداوند کو نہ چھوڑیں. میں یہ بھی آپ کہنا چاہتا ہوں, خداوند کا پلو پکڑ لیں, کبھی نہ چھوڑیں اور اپنی محنت جاری رکھیں. خدا آپ کو برکت ضرور دے گا. جو نا صحیح, تھینک یو سو مچ ونس اگین, بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ نے اتنی اپنی زندگی کے قیمتی تجربات شیئر کیے ہمارے ساتھ. اور ناظرین, آپ نے جناب انور سلیم صاحب کی زندگی سے یہ دیکھا, ان کے تجربات سے سنا, سیکھا کہ انسان جب کمٹمنٹ کے ساتھ, محنت کے ساتھ اور ایک ڈائریکشن کے ساتھ اپنی زندگی میں آگے بڑھتا ہے تو اس کی جو محنت ہے, اس کی جو ڈیڈیکیشن ہے, قدرت اس کا صلہ ضرور دیتی ہے. اکثر ہم اپنی زندگی میں مایوس ہو جاتے ہیں, محنت کرنا چھوڑ دیتے ہیں, لوگوں کے تانوں کی وجہ سے, لوگوں کے کہنے کی وجہ سے ہم اپنا دل چھوٹا کر لیتے ہیں. لیکن اگر آپ سچے دل سے محنت کرتے ہیں, کمٹمنٹ کے ساتھ خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں, تو اس دنیا میں آپ کے لیے وہ سب کچھ ہے جو آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ.